बड़ी मेहरबानी रज़ा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। दरअसल आज का जो इदारिया है उसके 3 मेन पॉइंट्स हैं। पहला तो वो शुरू होता है मोहसिन बेग साहब के मसले के ऊपर। दूसरा पॉइंट उसमें ये है कि आगे फिर इमरान खान साहब ने मोहसिन बेग साहब को क्यों अरेस्ट किया और अ, और इमरान खान साहब के साथ आगे क्या होने जा रहा है, क्या ऑप्शंस हैं ऑपोजिशन के पास, एस्टेब्लिशमेंट के पास और इमरान खान साहब के पास। और आखिर में अ, मैंने ये कहा है कि वर्स्ट केस सिनारियो फॉर द ऑपोजिशन इज कि अगर कोई ऐसे हालात होते हैं कि खान साहब सर्वाइव कर जाते हैं ये सब कुछ, तो जब भी इलेक्शन होगी, और मेरा ये तज्जिया है कि इलेक्शन जब भी होगी वो उसको रिग करने की अगर कोशिश की भी गई तो इतने बड़े पैमाने पर रिगिंग नहीं हो सकेगी और आवाम का गुस्सा जो है वो फिर इजहार होगा और उसका नताइज जो है बड़े खतरनाक होंगे और सूनर और लेटर जमहूरियत बरकरार हो वापस आएगी और बरकरार रहेगी। अ, और ये मेरी मोटी बातें थी आज तो। अगर आप इजाजत दें तो आप शुरू करना चाहते हैं आखिरी पॉइंट से जी, जिसका ताल्लुक आवाम से है। अच्छा, बिल्कुल। अब कुछ लोग कहते हैं कि जी खान साहब ऑपोजिशन को और एस्टेब्लिशमेंट को से जो जाल बिछाया जा रहा है उससे निकल जाएंगे और पूरी टर्म कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद वो शायद एस्टेब्लिशमेंट में भी अपना बंदा ले आए और फिर इलेक्शंस को रिग करके 5 साल और गुजार लें। वो रिगिंग की बात यह है कि सबको पता है इस बात का कि वो पॉपुलर जब रहे नहीं। और अभी आपने हवाला दिया कि गैलप पोल भी एक आगे, जब मैं लिख रहा था तो उस पर गैलप पोल के रिजल्ट सामने नहीं थे। बहरहाल मैं लोगों से मिलता हूँ, मेरी एहलिया एक कंस्टिट्यूंसी में एमपीए हैं आज़ाद, और मुझे खबरें मिलती रहती हैं दोस्तों से, ऑपोजिशन के पीटीआई के लोगों से भी और दूसरे लोगों से भी। और मुझे इस बात का एहसास है कि इस वक्त खान साहब को गाली पड़ रही है, सारी प्रोविंसेस में गाली पड़ रही है और इनके सारे झूठे वादे जो हैं वो अब लोगों को वाजे हो गए हैं और कोई इनको यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। और अगर इलेक्शन जब आज हो या कल हो तो खान साहब को बिल्कुल निकालेंगे लोग जूतियां मार के। और जैसे कि एक जमाने में मोहतरमा को और नवाज शरीफ साहब को वो निकालते थे जब वो उनकी कारकर्दगी ठीक नहीं होती थी। तो ये जो बेसिक पॉइंट मैं ये कर रहा था कि आवाम को अंडर एस्टिमेट ना करें, ये ना समझें कि आवाम बिल्कुल ही बेबस है और आवाम ठीक है उस सड़कों पे उस तरीके से नहीं निकलने के लिए तैयार, जिसकी एक वजह ये भी है शायद सियासी जमातें हमारी इतनी कमजोर हैं या डरू हैं कि वो उनको निकालना भी नहीं चाहती, बिकॉज उसके लिए कुर्बानियां करनी पड़ती हैं, लीड करना पड़ता है। तो चले वो अभी नहीं निकल रहे और स्पॉन्टेनियसली नहीं निकल रहे, मगर जब वक्त आता है इलेक्शन के लिए फिर वो अपने दिल की बात करते हैं और फिर उसको संभालना मुश्किल हो जाता है। तो मेरा ये मौकफ है कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, जब भी ये वो मौका आएगा और जो कि आएगा उसके बगैर हमारी मुल्क में अगेन एंड अगेन वो मौका आता है क्योंकि हमने एक कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो एस्टेब्लिश हो चुका है इस मुल्क के अंदर। और इसीलिए जब डिक्टेटर्स भी आते हैं और फौजी डिक्टेटर भी आते हैं तो जाना पड़ जाता है किसी न किसी स्टेज पे घर। ऐसे नहीं है कि 20-20 साल 30-30 साल वो बैठे रहें और जो मर्जी करते रहें। तो ये है कि आवाम में आप भरोसा रखें और आवाम जो है वो अगली इलेक्शन को रिग नहीं होने देगी। और अगर रिग करेंगे तो बहुत ऐसे हंगामे हालात होंगे कि याद आ जाएगी, नानी याद आ जाएगी। तो तो मेरा ये मौकफ था। अब आपने वो बताया कि गैलप पोल भी आ गया और गैलप पोल की सिचुएशन ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब की जो मकबूलियत है और पॉपुलैरिटी है वो बढ़ रही है दिन पर डे, वो हर रोज बढ़ रही है और खान की गिर रही है। और यहाँ तक कि केपी के अंदर भी खान जो है अब नंबर वो अपनी पुरानी पॉपुलैरिटी से गिरता जा रहा है दिन ब दिन। और और ऐसे जैसे आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब तो 60% तक पहुंच गए हैं पंजाब के अंदर और खान जो है वो नंबर 3 पे आ गया है और 33% पे आ गया है एंड सो ऑन। तो इस किस्म की सूरत हाल है और ये आगे बढ़ती जाएगी क्योंकि जो हालात हैं इमरान खान के बस की बात नहीं है उनको ठीक करे। उसका सिर्फ एक ही मकसद था कि किसी तरीके से ऑपोजिशन को वाइप आउट कर दिया जाए। आज अगर वो 4 साल में कुछ कारकर्दगी कर जाता तो शायद ये उसके लिए ये हालात ऐसे ना होते, मगर उससे उसके बस की बात नहीं है। वो सिर्फ इंतकामी कार्रवाई करता है और वो इस्टेब्लिशमेंट के सहारे पे चल रहा था, सहारे पे आया था और सहारे पे चल रहा था। मगर ये कोई नई बात नहीं है, ये एक जमाने में नवाज शरीफ साहब भी इस्टेब्लिशमेंट के सहारे से आए थे और चले थे।
اور محترمہ بھی دوسری ٹرم میں جب آئی تو اسٹیبلشمنٹ کے سہارے سے آئی تھی، مگر ایک وقت آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سہارا نہیں ملتا، یہ ختم ہو جاتا ہے یا وہ الگ ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ اپنے پاؤں پہ جب کھڑے ہونے جاتے ہیں تو عوام ان کو پڑ جاتی ہے۔ تو یہ اسی صورت میں اب اسی طرف ہم بڑھ رہے ہیں کہ وقت آنے والا ہے کہ عمران خان صاحب کو عوام کا سامنے آنا پڑے گا، اور جب وہ آئیں گے حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کے ستون کے بغیر، تو پھر دیکھیے گا کیا ہوتا جی ہے۔ سیٹھی صاحب، بالکل سیٹھی صاحب، ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، لیکن دوسری طرف آج خان صاحب نے ایک جلسہ کیا۔ اب آپ ملک کے وزیر اعظم ہوں اور صوبے کے اندر آپ کی حکومت بھی ہو، تو لوگوں کو اکٹھا کرنا کوئی خاص اتنا مشکل کام نہیں ہے کہ کوئی لاکھوں کا جلسہ نہیں تھا، ہزاروں کا تھا، چند ہزار کا، لیکن جلسہ انہوں نے کیا اور اس میں انہوں نے بالکل ایسے خطاب فرمایا جیسے اپوزیشن لیڈر کرتا ہے، اور آج انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی بس وہ جو مہنگائی ہے ساری دنیا میں ہے، میں اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اور نواز شریف کو باہر بھیجنا میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ تو یہ انہوں نے جو ہے وہ فرمایا۔ تو یہ اس طرح کی جو کام ہے، ملک کے وزیر اعظم اور رد عمل میں جلسہ کر رہے ہیں، اور سارا جو گولہ باری ہے وہ اپوزیشن پہ۔ یار یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے نا مطلب کہ وہ گولہ باری 4 سال سے کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی 4 سال کرتے رہے، اور ان کے پاس ہے ہی کچھ نہیں۔ اچھا اب یہ جو آپ تصویر دکھا رہے ہیں یہ جلسے کی، جس آپ دیکھ رہے ہیں ایک اسکوائر کے اندر کیا ہے، اور یہ اس قسم کی تصویریں جو وہ بنائی جا رہی ہیں، اتنے لوگ تو شہر کے ویسے ہی سننے آ جاتے ہیں کیوریوسٹی سے کہ اب آج کیا کہے گا، اور یہ وہی کہ جی جو وہاں کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو ڈنڈا دیا جاتا ہے، اور وہاں کی ایڈمنسٹریشن کو ڈنڈا دیا جاتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا، وہاں 5-6 ہزار بندہ جو ہے وہ یہ اکٹھا ہونا چاہیے جیسے بھی ہے، اور وہ مشکل نہیں ہوتا، وہ اکٹھے کر لیتے ہیں۔ جیسے آپ نے کہا کہ آپ کے پاس اگر اسٹیٹ اور ریاست کے پوری سہولت ہو تو آپ کر لیتے ہیں، اور گورنمنٹ آپ کے ساتھ ہو، ڈی سیز آپ کے ساتھ ہوں، اسسٹنٹ کمشنر آپ کے ساتھ ہو، وہاں کے پٹواری آپ کے ساتھ ہو، یہ تو ان کی نوکری کا بات ہوتی ہے، وہ بندے لے آتے ہیں آپ کی۔ جب آپ حکومت میں نہیں ہوتے تو پھر ان کے باوجود، کیونکہ وہ روکتے ہیں لوگوں کو کیا مت جائے، اس کے باوجود اگر لوگ لے آئے جیسے اپوزیشن لاتی ہے تو پھر بڑی بات ہوتی ہے، بیکاز یہ لوگ جیسے لوگوں کو فون کر کے اور اپنے کہ کہتے ہیں کہ آپ آئیں، باہر نکلیں باہر نکلیں، اور آرڈرز جاتے ہیں، اور پوری ایک مشینری جو ہے حکومت کی وہ شروع ہو جاتی ہے لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے، ان کو وعدے کر کے یا ان کو دھمکیاں دے کے، یا اپنے سپورٹرز کو، تو وہ یا کنٹریکٹرز جو ہیں جن کو کمیشنز ملتی ہیں اور کانٹریکٹس ملتے ہیں، وہ ہر بندہ کو کہتے ہیں یار تو 50 بندے تو لے آنے، 100 بندہ تو لے آنا، 200 بندے تو لے آنے، اور اتنے کے بندے تو اپنے گھروں میں سے ہی لوگ لے آتے ہیں جسٹ ٹو فل اپ پلیس تاکہ نمبر لگ جائیں۔ تو ایسی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر یہ بڑی جگہ پہ کوئی کرتے تو ہمیں نظر بھی آتا ہے، یہ انہوں نے وہی جگہ چنی ہے شہر کے اندر جو اسکوائر ہوتا ہے، جو سینٹر آف دا ٹاؤن، وہاں خالی کر کے وہاں لوگوں کو کھڑا کر دیا۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب میں چیف منسٹر تھا ڈیورنگ دی الیکشنز 2013 کی میں بات کر رہا ہوں، تو خان صاحب اس وقت ہم نے ٹیررزم کی وجہ سے پابندی لگائی ہوئی تھی کہ شہروں کے اندر جلسے نہیں کرنے، اور کہ کسی سیاسی جماعت کو اجازت نہیں تھی، اور ڈی سیز کو اور کمشنرز کو سب کو یہ ہدایت تھی کہ آپ کسی کو یہاں نہیں کرنے دیں گے، بیکاز ٹیررزم خطرہ تھا، بہت خطرے تھے اس میں۔ تو مجھے یاد ہے کسی اور سیاسی جماعت نے تو شہروں کے اندر، چھوٹے چھوٹے شہروں کے اندر، سینٹر شہر کے اندر جلسے نہیں کیے، مگر مجھے عمران خان صاحب کی طرف سے اسپیشل ریکویسٹ ایک دفعہ نہیں 3-4 دفعہ آئی کہ ہم اس وقت فلانے شہر کے قریب پہنچے ہیں ہمارا قافلہ، اور ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم شہر کے اندر چھوٹا سا جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ اور آپ یقین کریں کہ حالانکہ یہ آرڈرز تھے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ تو ان کی اتنی انسسٹنس تھی کہ نہیں ہم صرف آدھا گھنٹے سے زیادہ نہیں کھڑے رہیں گے، اور چھوٹا سا جلسہ ہوگا، پھر ہم نے کاروان نے آگے جانا ہے، تو آپ فکر نہ کریں، ہمیں پلیز یہ اجازت دے دیں۔ تو میں نے اس وقت جب بھی ان کا فون آیا کہ ہمیں فلانے چھوٹے شہر میں ہم نے کرنا ہے جلسہ، اور ہم اس کے بعد آگے نکل جائیں گے، یا آدھے گھنٹے کا جلسہ کرنا ہے، ایک چھوٹی سی اسپیچ کرنی ہے، تو میں نے کہا ڈی سی کو فون کروایا، اور میں نے کہا یار اس کو کرنے نہ دیں، کوئی نئے ایشوز نہ کھڑے کریں، اگر وہ ذمہ داری لے رہے ہیں تو آپ اپنی پوری سیکیورٹی رکھیں۔